चालीस भाई, अगला सवाल है, क्या ये हदीस सही है कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होता? मुझे तो ये हदीस मशकूक लगती है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू अगर मगर के साथ नहीं होती बल्कि पूरे वसूक के साथ होती है। प्लीज़ इस हवाले से अली भाई का मौक़िफ़ लेकर दें, शुक्रिया। पहली तो बात है, ये हदीस बिल्कुल ठीक है। उम्मत में मेजॉरिटी मुहद्दिसीन इसकी सेहत के ऊपर हुक्म लगाते हैं, और दौरे हाज़र में जो बड़े क्रिटिक हैं इस फील्ड में, शेख अल्बानी, शेख ज़ुबैर लिज़ई, दोनों इस हदीस को सही समझते हैं। इमाम तिरमिज़ी ने भी इसे हसन गरीब लिखा है। गरीब का ये मतलब नहीं होता कि ये गरीब गुरबा कोई आप वाला है। अरबी में गरीब कहते हैं अजनबी को, यानी ऐसी हदीस है जो सिर्फ एक सहाबी ने रवायत की हो। बुखारी की जो हदीस है इन्नमल आमालु बिन्नियात, जो मुस्लिम में भी है, सही हदीस है लेकिन गरीब है, क्योंकि इसका रावी एक है, सैयदुना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो ये सेहत के दर्जे में पूरी उतरती है। रहा ये वाला वसवसा कि अगर मगर की बात नहीं होती, ये अरब में स्टाइल है गुफ्तगू करने का, ये कोई मशकूक नहीं बनाता, वरना अगर ये मशकूक बनाता हो तो ये स्टाइल तो कुरान में मौजूद है। सूरह अज़ुख़रुफ़ में आया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, कुल इन काना लिर्रहमानि वलदुन फअना अव्वलुल आबिदीन। ए नबी अलैहिस्सलाम फरमा दो, बिलफर्ज अगर अल्लाह का कोई बेटा होता तो सबसे पहले मैं उसे पूछता। तो ये अगर मगर के साथ क्यों बात हो रही है? अल्लाह का तो बेटा होना ही नहीं, लम यलिद वलम यूलद। लेकिन कुरान क्या कहता है? अगर अल्लाह का कोई बेटा होता तो ऐ नबी फरमाओ मैं उसे पूछ रहा होता। तो चूंकि मैं किसी को नहीं पूछ रहा अल्लाह के सिवा, लिहाजा अल्लाह का कोई बेटा नहीं है। तो ये अल्लाह ने अगर मगर करके बात नहीं की, ये बात समझाने के लिए। और इसमें वो याद रखिएगा, वो कादियानी भी एक इतराज़ करते हैं, नहीं वो बुखारी में हदीस है, अब्दुल्ला इबन अबी औफा से किसी ने पूछा कि आपने नबी इस्लाम के बेटे इब्राहिम को देखा है? तो वो कहते हैं हाँ, मैंने नबी इस्लाम का बेटा इब्राहिम देखा है, जो बचपन में फौत हो गया था, अगर वो ज़िंदा रहता तो पैगंबर होता। तो कादियानी कहते हैं देखे जी, इससे साबित होता है कि नबूवत ख़त्म नहीं हुई है, क्योंकि वो एक सहाबी कह रहा है कि इब्राहिम अगर बड़ा होता तो उसने पैगंबर होना था। तो उनको भी हम ये जवाब देते हैं, ये अगर उस वाला है जो कुल इनकान अलरहमानी वलदुन फअना अव्वलुल आबिदीन, ए नबी तुम फरमाओ अगर अल्लाह का कोई बेटा होता तो मैं उसकी बात करता। कादियानी दो नंबर ये करते हैं, ये हदीस आधी पढ़ते हैं, इसके आगे भी अल्फाज हैं। अब्दुल्ला इब्ने अबी औफा कहते हैं कि चूंकि नबी इस्लाम खातमुन नबीयीन है, इसलिए आपका बेटा बचपन में ही फौत हो गया, वो बड़ा हुआ ही नहीं है। और ये तो खत्मे नबूवत की दलील थी। यहाँ कई कादियानी आते हैं, वो लेके आते हैं, और जब उनको बाप बताते हैं वो कहते हैं यार साढ़े मौलवी ने कहानी कराई है। कहानी कराई है भाई, बड़े बड़े लेवल की कहानी कराई है तुहानू उन्होंने। तो वो अगर मगर वाला मामला उसके साथ जुड़ा हुआ है कि वो इसीलिए बड़ा नहीं हुआ कि नबी इस्लाम खातमुन नबीयीन है, इसकी वजह से आपके बेटे को जवानी नहीं नसीब हुई। अब आपको वो आयत समझ आएगी, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबीयीन। मोहम्मद तो मर्दों में किसी के बाप नहीं, उनका कोई बच्चा मर्द तक पहुंचेगा ही नहीं। उनकी खत्मे नबूवत का तकाजा है कि उनका बच्चा मर्द ना हो, वरना जिसना इब्राहिम का बच्चा इस्माइल और इसहाक पैगंबर हुए, तो नबी का भी प्रोटोकॉल था कि इमामुल अंबिया का बच्चा भी पैगंबर बनता। लेकिन यह प्रोटोकॉल खत्मे नबूवत के मुनाफी होना था, बैक वक्त दोनों चीजें तो सर्टिफाई नहीं हो सकती थी ना। तो इसलिए अल्लाह तआला ने उनके बच्चे को जवानी तक जाने नहीं दिया, ताकि दूसरी वाली फजीलत को यह ना कहे कि इससे महरूम हो गए नबी इस्लाम। तो आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खदमे नबूवत उससे बड़ा टाइटल दे दिया जो किसी पैगंबर को नहीं मिला। तो ये अगर मगर वाली बात नहीं, ये स्टाइल है। कुरान में एक और जगह आता है, 18 अंबिया का जिक्र किया अल्लाह ताला ने सूरतुल अनाम में, उसके बाद इरशाद फरमाया वलौ अशरकू, अगर ये भी शिर्क करते लहबित अनहुम मा कानू यअमलून, तो हम इनके भी सारे अमाल बर्बाद कर देते। अगर अंबिया भी शिर्क करते तो उनके अमाल भी बर्बाद हो जाते। तो इसका क्या मतलब है कि अंबिया में शिर्क करने की कैपेसिटी और कॉम्पिटेंसी मौजूद थी? अगर अंबिया ने शिर्क करना है, फिर तो दीन का रिप्रेजेंटेटिव कौन होगा ऑन द फेस ऑफ अर्थ? और ये फिर सिर्फ नबियों की तोहीन नहीं होगी, ये तो अल्लाह पे जाएगी कि अल्लाह ने जो रिप्रेजेंटेटिव भेजा था वो भी शिर्क कर रहा है। खुद हमारे नबी इस्लाम के लिए है, वलकद उहिया इलैका व इलल लदीना मिन कब्लिक لئن اشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين। اے نبی تم فرما دو बेशक मेरी तरफ भी वही आई और मुझसे पहले तमाम नबियों की तरफ कि ए नबियों अगर तुमने भी शिर्क किया तुम्हारे सारे अमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे और तुम आखिरत में खसारा पाने वाले हो जाओगे। सूरह बनी इसराइल में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए नबी
قریب تھا یہ کافر آپ کو رائے حق سے بہکا دیتے اور قریب تھا کہ آپ بھی ان کی طرف جھک جاتے اگر ہم آپ کو مضبوط نہ کرتے، اور اگر ایسا ہوتا تو ہم آپ کو دنیا کی زندگی میں بھی دگنا عذاب دیتے اور آخرت کی زندگی میں بھی، اور آپ کو اللہ سے بچانے والا کوئی نہ ہوتا۔ تو یہ بھی اگر مگر کے ساتھ ہے۔ سورہ الحاقہ کے اینڈ میں کیا آتا ہے کہ اگر یہ نبی ہماری طرف سے کوئی ایسی بات کر دیں جو ہم نے ان کو وہی نہیں کی تو ہم ان کا دایاں ہاتھ پکڑ کے ان کی شارک کاٹ دیں۔ لیکن یہ یاد رکھیے گا یہ سچے پیغمبر کے لیے، جھوٹا پیغمبر جتنا مرضی کرے اس کی شارک نہیں اللہ نے کاٹ رہی، سچے پیغمبر کو اللہ آن کر رہا ہے اس کے لیے، کوئی قادیانی پہ دوسری طرف چل پڑتے ہیں۔ یہاں پہ اگر کا ذکر موجود ہے، قرآن میں کئی جگہ اگر ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو یہ ہو جاتا، تو بات سمجھانے کے لیے ہوتی ہے۔ یہ سیدنا عمر کی فضیلت ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو سیدنا عمر ہوتے، یعنی ان کو ایک پروٹوکول دیا گیا ہے، اور یہ صرف سیدنا عمر کے لیے پروٹوکول نہیں ہے، ہم نے تو اس ٹروتھ کو اور بھی ریویل کیا ہے بہت بڑے لیول پہ۔ یہ تو ترمذی کی روایت تھی، بخاری مسلم میں تو مولا علی کے بارے میں ایسی روایت ہے۔ یہ غزوہ تبوک کے موقع پر صحیح بخاری اور مسلم میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے بچوں اور عورتوں پر حضرت علی کو اپنا خلیفہ چھوڑا اور خود چلے گئے تبوک پہ۔ یہ پہلا اور آخری موقع تھا کہ کسی جنگ میں سیدنا علی شریک نہیں ہو رہے تھے، تو انہوں نے رونا شروع کر دیا کہ یا رسول اللہ میں آپ کے بغیر، آپ کو میں اس طرح اکیلا کیسے جانے دوں؟ تو آپ نے فرمایا کیا تم اس پہ راضی نہیں ہو کہ تمہاری میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ کہ یہ نہ ہو کہ کوئی حضرت علی کوئی نبی مان لے۔ تو قرآن حکیم میں حضرت موسیٰ کا سب سے بڑا سپورٹر کون تھا؟ ہارون علیہ السلام۔ اس لیول کا سپورٹر نبی علیہ السلام کے ساتھ مولا علی تھے۔ اچھا، بعض لوگ کہتے ہیں نہیں یہ ریزیملنس تو صرف وہ تھی کہ جیسے کوہ طور پہ حضرت ہارون گئے تھے تو پیچھے موسیٰ علیہ السلام گئے تھے اور ہارون کو چھوڑ گئے تھے، اس کے ساتھ ریزیملنس دی جا رہی ہے۔ تو سر وہ یوشوا ابن نون کو تو نہیں چھوڑ کے گئے تھے، صحابی تو وہ بھی تھے، اپنے اس صحابی کو چھوڑ کے گئے جو پیغمبر بھی تھا۔ نبی علیہ السلام کے لیے بھی وہ صحابی اس اعتبار سے، اگرچہ وہ پیغمبر نہیں ہے لیکن امپورٹنٹ تھا ہارون علیہ السلام والی نسبت۔ اور یہ جن لوگوں کو اس حدیث کی سمجھ آئی ہوئی ہے ان کو پتہ ہے کہ حضرت علی کی شان میں نمبر ون حدیث یہ ہے۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں نا روئے عرض پہ مولا علی کی شان میں پہلے نمبر پہ کون سی حدیث ہے، تو یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے۔ اسی لیے بخاری مسلم میں حضرت علی کے فضائل کے چیپٹر میں پہلی حدیث بھی یہی ہے، اور دوسری حدیث علی کی شان میں سب سے بڑی وہ ہے من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، اور تیسری ہے جو یہ دوسری علی حدیث ترمذی میں ہے، مسند احمد میں ہے، مسلم میں بھی غدیر خم کا کچھ حصہ ہے، اور تیسری حدیث مسلم کی 240، علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ یہ تین ٹاپ آف دا لسٹ حضرت علی کے فضائل ہیں۔ تو اس میں بھی آپ دیکھیں حضرت ہارون اور موسیٰ کی نسبت کا ذکر، اور یہ اتنی کرٹیکل حدیث تھی کہ جن کو سمجھ آئی بھی تھی نا ان کو واقعی عزم نہیں تھی ہوتی۔ مسلم شریف میں اس کا ایک طریق ہے نا کہ سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا ایک جگہ جا کے حدیث بیان کرتا ہے اور سننے والا تابعی ہے، وہ کہتا ہے آپ نے واقعی حضرت سعد سے حدیث سنی ہے؟ کہتے ہیں ہاں واقعی سنی ہے، واقعی سنی ہے، واقعی سنی ہے، میں آپ کے باپ سے جا کے تصدیق کروں گا۔ وہ پھر عامر بن سعد کے ساتھ سعد ابن ابی وقاص کے پاس آتا ہے، وہاں حضرت سعد کہتے ہیں کہ ہاں میں نے نبی علیہ السلام سے سنا ہے کہ علی کی میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ۔ پھر وہ کہتے ہیں آپ نے واقعی سنی ہے؟ کہتے ہیں ہاں واقعی سنی ہے۔ اب ان کو ہضم ہی نہیں ہو رہی، پھر صحابی کہہ رہا ہے، تو پھر حضرت سعد کو غصہ آتا ہے، وہ کہتے ہیں میری آنکھیں اندھی ہو جائیں، کان بہرے ہو جائیں اگر میں نے نبی علیہ السلام سے یہ بات نہ سنی ہو۔ اور بعض جگہ ترک میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ کم از کم میں نے 7 دفعہ یہ بات نبی علیہ السلام سے سنی ہوئی ہے۔ چونکہ حضرت معاویہ کا دور تھا، حضرت علی کی اتنی بڑی فضیلت کسی کو ہضم ہی نہیں ہو سکتی تھی، تو اس لیے مشکل کھڑی ہوگی۔ لہٰذا یہ بھی حدیث ٹھیک ہے، اور دوسری طرف وہ حدیث بھی سیدنا عمر کی شان میں۔ اور میں نے 8 سے 7 سال پہلے حضرت عمر کے فضائل پہ ایک لیکچر دیا تھا، مسئلہ نمبر 65، اس میں سیدنا عمر کے فضائل میں میں نے 17 صحیح الاسناد احادیث اکثر بخاری مسلم سے بیان کی تھی، کچھ ترمذی سے، مسند احمد سے، ان میں میں نے یہ حدیث بیان کی تھی کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ یہ اگر مگر کا جواب میں نے پہلے دے دیا، یہ بات سمجھانے کے لیے ہے۔ جیسا کہ قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، اے نبی الاسلام فرما دو بالفرض اگر اللہ کا، رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا سب سے پہلے میں اسے پوچھ رہا ہوتا۔ ٹھیک ہو گیا جی؟